बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। आज का पहला सवाल एक हकीमा का है, रहीमा इनका नाम है, और उन्होंने बड़ा शरारत से सवाल किया है। वो कहती हैं कि हम तिब पढ़ रहे हैं, जिराहत पढ़ रहे हैं, और तकरीबन सारा सिलेबस वही है जो MBBS का होता है, मगर ये उर्दू में है और इस्तिलाहात सारी फ़ारसी में है, और इतनी मुश्किल होती हैं कि पढ़ने में बहुत दिक्कत होती है। फिर उन्होंने पूछा है कि एक मिसाला है जो दारचीनी कहलाता है, तो मैं चाहती हूँ कि आप मुझे बताएं कि इसे अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं और ये क्या चीज़ है। अच्छा, ये जो शरारती सवाल है, ज़ाहिर है हकीमा साहिबा और सारे जो हुक्मा हैं वो जानते हैं कि सदियों से दारचीनी हमारे यहाँ और दुनिया भर में मसालों में भी इस्तेमाल होती है। आपको अंदाज़ा होगा कि दारचीनी वैसे ये छाल है एक दरख्त की, बड़ा खुशबूदार सा दरख्त होता है, सुर्ख रंग की ये छाल होती है। चीन में नहीं होता था, पर चीन वाले तो ऐसे शेर हैं कि उन्हें पता चल जाए कि दुनिया में कोई चीज़ ये मुस्तअमल है, इस्तेमाल होती है, तो अब ये दारचीनी चीन में भी पैदा होती है। ये बुनियादी तौर पे एक खुशबूदार दरख्त की छाल होती है। छाल को उतार के धूप में सुखाया जाता है, तो उसको यानी छाल को छील के सुखाया जाता है और फिर ये रोल हो जाती है, कर्ल हो जाती है। तो जब बाज़ार में बिकती है तो ये कर्ल रोल हुई होती है। लेकिन अब इसके बारे में आपको मैं मज़े की चीज़ बताऊं कि जो हुक्मा हैं ये इतने सियाने हैं, इतने समझदार हैं, लेकिन चूँकि ये पढ़ते नहीं हैं, और अगर आप किसी भी चीज़ को पढ़ो नहीं तो ये नानी और दादी का टोटका है, पर जब आप उसको पढ़ते हो और उसके बारे में जो रिसर्च पेपर लिखे जाते हैं उनको रीड करते हो, तो वही चीज़, ये जो सिनेमन है दारचीनी, आपको हैरत होगी कि दुनिया में 26 मसालों पे पिछले कई बरसों से रिसर्च हो रही थी, और उनमें से 3 सुपर फूड्स थे। सुपर फूड वो जो मोरिंगा है, सुपर फूड लहसुन, और सुपर फूड ये सिनेमन। और सिनेमन को दोनों सुपर फूड से ऊपर से भी ऊपर करार दिया गया है कि ये इंसानी सेहत के लिए इतना शानदार है। को हिंद में ये पैदा होता था, अब तो ये इंडिया में पैदा होता है, श्रीलंका में पैदा होता है, चीन में बहुत पैदा होता है। दुनिया में से अरबों ने एक तिजारती आइटम के तौर पे इंट्रोड्यूस करवाया। मर्दों के लिए इसके बहुत सारे फ़ायदे बताए जाते हैं, लेकिन उसी तौर पे ख़वातीन के लिए भी इसके बहुत फ़ायदे। जो आम मरीज़ हैं उनके लिए 69 अद्वियात में ये दारचीनी इस्तेमाल की जाती है। 69 अद्वियात। ये अद्वियात चीनी है, ये अद्वियात यूनानी है, ये अद्वियात अंग्रेज़ी हैं, और ये जितने मॉडर्न मेडिसिन हैं आलमोस्ट हर दूसरी तीसरी मेडिसिन में इसे इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, जो रिसर्च है वो ये कहती है कि ये अंदर की सोजिश के लिए बहुत मुफीद है। रिसर्च ये कहती है कि ये एंटीऑक्सीडेंट है, बहुत ही कमाल का एंटीऑक्सीडेंट है। रिसर्च ये कहती है कि सर दर्द में जो पुराने लोग थे वो इसका लेप करके माथे पे लगाते थे और उसका बहुत अफाका होता था। रिसर्च ने कुछ और चीज़ें भी बताई हैं, लेकिन जो हमारे यहाँ सदियों से मुस्तअमल था, जब भी कोई दूल्हा बनता था तो दूल्हे की तैयारी के लिए सिनेमन को इस्तेमाल किया जाता था। उसको रात को एक यानी गरम पानी का कप होता था, और उसके अंदर 1 चम्मच तकरीबन 6 ग्राम उसमें सिनेमन डाला जाता था, और 1 ही चम्मच शहद का डाला जाता था, और ये गरम में से आधा कप वो मौसूफ शाम में पी लेते थे, और बाकी आधे को ढांप कर रख दिया जाता था। सुबह जब वो उठते थे निहार मुँह, तो उसको कुल्ली किए बिना निहार मुँह पिया जाता था, और ये मुसलसल 3-4 रोज़ इस्तेमाल करने से आमतौर पे ये कहा जाता था कि किसी को भी बतौर दूल्हा प्रिपेयर किया जा सकता है। अच्छा, ये बात वैसे मजाक वाली लगती है, पर अब जब साइंस ने रिसर्च की तो पता चला कि ये इंसानी कुव्वत बाह के लिए, उसके स्पर्म्स के लिए और उसकी सेक्सुअल पावर के लिए भी बहुत मुफीद और यूज़फुल है। इसी तौर पे जिन लोगों का गला ख़राब होता है, जिन लोगों को और बहुत सारे मसाइल होते हैं, उनके लिए ये इस्तेमाल किया जाता है। वज़न कम करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, गले की सोजिश के लिए इस्तेमाल किया जाता है, मैदे में वर्म हो जाए तो इस्तेमाल किया जाता है। बल्कि डॉक्टर नौशीन साहबा कभी कभी अपने पेशेंट्स को एक बड़ा अच्छा नुस्खा बताती होती हैं कि जनाब दारचीनी वो का कहवा कहती है उसको, कि सिनेमन का कहवा। वो कहती हैं कि दारचीनी 1 चम्मच और उसमें लौंग और इलायची
تو ان تینوں کو ملا کے جو قہوہ بنتا ہے یہ عام طور پہ بچوں کے لیے اور بڑوں کے لیے بہت مفید ہوتا ہے، اور ان کو بیسیکلی تو اینٹی آکسیڈنٹ ہے، آپ کا جو ریزسٹنس پیدا کرتا ہے، یہ وہ والا آئٹم ہے۔ اللہ نے کمال چیز بنائی ہے، جو بیماریاں بعد میں آئیں ان کا علاج بھی اس نے پہلے سے پیدا کیا ہوا تھا۔ اچھا، اسی طور پہ یاد رکھیں کہ خواتین ہوں یا مرد ہوں، دونوں کے لیے یہ سیکسول ارج کے لیے بھی بہت یوزفل پایا جاتا ہے۔ ہمارے ہاں جو 3-4 بڑی میڈیسن پائی جاتی ہیں جو بہت طاقتور حکمہ دیتے ہیں، اس میں جوارش جالینوس ہے اور لیوب کبیر ہے، اور جوارش زرعونی اس کا بھی یہ لازم حصہ ہے۔ لبوب کبیر میں، جوارش جالینوس میں اور جوارش زرعونی، مشکل سا نام ہے پر حکمہ تو ایسے شیر کے بچے، ان کے سارے نام ہی مشکل ہیں، مطلب بندہ مریض وہاں جا کے تو ان ناموں کی مشکل سے ہی پتہ نہیں، وہ خمیرہ گاؤ زبان، حالانکہ اس میں نہ گائے ہوتی ہے نہ زبان ہوتی ہے، پر وہ خمیرہ گاؤ زبان ہے، وہ خاصا مفید ہوتا ہے۔ جو لوگ جن کو چسکا ہوتا ہے یا حکمہ کی دوائیاں ان کو میٹھی لگتی ہیں، وہ تو بڑے عادی ہو جاتے ہیں۔ اچھا، جن گھروں میں شوگر کے مریض ہوں وہاں ضرور رکھنا چاہیے، اور اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو دکھا بھی دوں۔ اچھا خاطر حضرات، ایک بات اور یاد رکھیے گا کہ یہ تاثیر میں گرم ہے، لائک یہ والا ہم نے پیس کے رکھا ہوا ہے، تو 1 چمچ آپ لیتے ہیں۔ کوئی بھی شوگر کا پیشنٹ لے سکتا ہے جس کی شوگر یکدم بڑھ جائے، تو یہ اس کے بلڈ لیول کو آرام سے نیچے لے آتا ہے۔ جن گھروں میں شوگر کے پیشنٹ ہیں انہیں ضرور رکھنا چاہیے۔ اسی طور پہ کھانے میں ڈالنے کے لیے یہ والا ہوتا ہے، آپ لمبے لمبے اس کے ہوتے ہیں، ان کو آپ چھوٹے کر کے اس میں ڈال لیتے ہیں۔ 2 باتیں اور یاد رکھیے گا، یہ چونکہ گرم ہے تو اندھا دھند نہیں کھایا جا سکتا کہ جناب وہ فی ہر وقت آپ کھاتے رہیں۔ ایک پورے دن میں 1 گرام سے لے کے 6 گرام سے زیادہ یہ استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ کہ استعمال کی جو مختلف حکمہ اور ڈاکٹرز ہیں ان کی جو کوانٹٹی ہے اس میں فرق ہے۔ کچھ کہتے ہیں کہ ایک وقت میں آپ کو 1 گرام استعمال کرنا چاہیے، دن میں 2 دفعہ، اور 6 گرام سے زیادہ یہ استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ آپ کے جسم کو یہ گرم کر سکتا ہے، آپ کی جلد پہ جلن ہو سکتی ہے، آپ کا دل کی بیٹ بڑھ سکتی ہے، اور آپ کی شوگر ایک دم سے نیچے جا سکتی ہے۔ ظاہر ہے جن چیزوں کے لیے مفید ہے تو کچھ چیزوں کے لیے نقصان دہ بھی ہے۔ 2 چیزیں اور اس کے لیے جو آخری آپ کے لیے انٹرسٹنگ ہوں گی۔ شروع میں جب اس کی تجارت شروع ہوئی تو عرب تاجر یہ کہتے تھے کہ یہ دنیا میں کہیں نہیں پایا جاتا، صرف ایک پرندہ ہے جو کہیں دور آسمانوں سے یا دور پہاڑوں سے یہ چھال لے کے آتا ہے، چھال کی کھال لے کے آتا ہے اور اپنے گھونسلے بناتا ہے، تو ہم ان گھونسلوں سے ان کو لے کے آتے ہیں اور آ کے بیچتے ہیں، اس لیے وہ بہت مہنگا بیچتے تھے۔ ایون جو بھائی ارسطو ہیں انہوں نے اپنی کتاب میں اسی پرندے کا نام بھی ذکر کیا۔ ارسطو نے لکھا اس پرندے کا نام کینامورنی اورنیون ہے، کہ جو اس سیریمون کو جمع کرتا ہے، اسے اپنا گھونسلہ بناتا ہے۔ گھونسلہ پرانے زمانے میں یہ بیچنے کی چیز تھی، عملی طور پہ تو یہ ایک پودا ہے، اور پودے کی کھال اتار کے پھر۔ اچھا ایک بات اور یاد رکھیے گا، آپ جو عام لوگ ہو اور عام پڑھنے والے سننے والے، براہ کرم کسی چیز کو سننے کے بعد اس کو ٹامک ٹوئیاں نہ مارا کریں۔ اگر اسے استعمال کرنا تو اس کے بارے میں جانیں، پڑھیں، گوگل سے، بک سے، کچھ حکمہ سے۔ میری خوش بختی یہ کہ میں مختلف لوگوں سے پوچھتا ہوں، سنتا ہوں، اور تب جا کے بہت ساری چیزیں کولیکٹیولی میں آپ کو بتا پاتا ہوں۔ یعنی اس طور پہ کہ ایک حکیمہ صاحبہ بھی مذاق میں جب پوچھتی ہیں تو میں ان کو جواب پھر سیریسلی دیتا ہوں کہ آگے سے سن کے وہ بھی مسکرا دیتی ہیں۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔